अस्सलाम वालेकुम। फेक न्यूज़ बस्टर विद फ़खर दुरानी में खुश आमदीद। कल शाह महमूद कुरैशी जो पीटीआई के वाइस चेयरमैन भी हैं, उनको बिलाखिर रिहा कर दिया गया है। तकरीबन एक महीने के बाद अडियाला जेल के बाहर उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें एक उन्होंने बड़ा मानी खेज और इशारा दिया कि जो इंसाफ का झंडा है अब उनके हाथ में होगा। तो उसके मीडिया के ऊपर भी काफ़ी चेमा गोयां की गई और उसके साथ साथ सोशल मीडिया के ऊपर भी कि क्या ये सवालात उठाए गए कि क्या शाह महमूद कुरैशी अब पीटीआई की जो बागदौड़ है वो संभालेंगे और इमरान खान बैक पे चले जाएंगे। तो इस हवाले से जो मेरी बात हुई है मुख्तलिफ ज़राए से, वो क्या कहते हैं कि आया जो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं किसी डील के नतीजे में रिहा हुए हैं, उनको क्या मिशन सौंपा गया है, आगे वो क्या करने जा रहे हैं, क्या वो पीटीआई की क्यादत संभालेंगे या पार्टी छोड़ देंगे, जिस तरह असद उमर और परवेज खटक और दीगर जो पीटीआई के लीडरान हैं उन्होंने छोड़ दी है। आगे का लाएमल क्या होगा, इसके ऊपर तफसील के साथ बात करेंगे। जबकि प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे कि जो इलेक्शंस के हवाले से कल आपने देखा कि सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उन्होंने भी एक इशारा दिया है कि 14 मई के जो इलेक्शंस वाला उनका फैसला है वो ऑन फील्ड है। उसका मतलब यही है कि वो हुकूमत को ये भी बताना चाह रहे हैं कि हुकूमत ने जो उनके ऊपर अमल दरामद नहीं किया वो किसी भी टाइम उसके ऊपर जो कार्रवाई हुकूमत के खिलाफ जो तौहीन अदालत की है वो शुरू कर सकते हैं। तो प्रोग्राम के दूसरे में हिस्से में इसके ऊपर भी बात करेंगे कि क्या इलेक्शंस वाकई अब 14 मई का तो गुजर गया, जून आ गया है, अक्टूबर का जो इलेक्शन कमीशन ने डेट दी थी उसमें भी पॉसिबल है या नहीं है इलेक्शंस, और अगर नहीं है तो इलेक्शंस कब होंगे, इसके ऊपर भी बात करेंगे तफसील के साथ। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जो शाह महमूद कुरैशी साहब ने जो कल उनको रिहाई के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने एक मानी खेज जुमला अदा किया है कि जो इंसाफ का झंडा है वो अब उनके हाथ में है। अपने वर्कर्स को उन्होंने पैगाम दिया, तो उसकी काफ़ी जो है वो मानीखेज लोगों ने इसके वो निकाला, मतलब निकाला कि क्या जो शाह महमूद कुरैशी को ही इमरान खान जो पार्टी हैंड ओवर कर देंगे कि वो डे टू डे जो मामलात हैं पार्टी के वो चलाएं और इमरान खान साहब खुद पीछे चले जाएंगे। तो मेरी इस हवाले से जो मुख्तलिफ हुकाम हैं उनसे बात हुई, ख़ासतौर पे जो हकूमती ज़राए हैं और जो सिक्योरिटी ऑफिशियल्स से भी जो ज़राए हैं मेरे, उनसे भी बात हुई। और मेरा जो मेन एक सवाल था वो यही था कि क्या शाह महमूद कुरैशी को, क्योंकि पहले भी आपने देखा कि एक दफ़ा उनको रिहाई हाई कोर्ट के जो अहकामात हैं उसके नतीजे में मिली थी, लेकिन उसके बावजूद भी उनको दोबारा से गिरफ्तार करके अडियाला जेल रखा गया था। तो अब जो रिहाई मिली है तो उसमें कल उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले यही कहा जा रहा था कि पॉसिबली यही है कि शाह महमूद कुरैशी साहब या तो वो छोड़ने का ऐलान कर देंगे पीटीआई का, जैसे बाकी जो पीटीआई के लीडर्स हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी जान छुड़ाई है जो गिरफ्तारियों से। तो क्या शाह महमूद कुरैशी भी ऐसा कर सकते हैं? आपने देखा होगा कि शाह महमूद कुरैशी ने ऐसा तो कोई नहीं कहा, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं कल इमरान खान साहब के साथ मुलाकात करूंगा और काफ़ी चीज़ें डिस्कस करनी है उनके साथ। तो जो मेरी ज़राए से बात हुई है उनको, जो शाह महमूद कुरैशी की अपनी ही एक गेम है और आपने देखा है कि वो आज से नहीं है, वो जब पीपल्स पार्टी में थे, वजीर खारजा थे, रेमंड डेविस का मामला हुआ, तब से भी वो जो पार्टी की जो लाइन थी उससे मुख्तलिफ हट के उन्होंने वो किया, खेल खेला। और उसके बाद आपने देखा कि वो उन्होंने पीपल्स पार्टी छोड़ी और फिर पीटीआई ज्वाइन कर ली। वो खास बंदे कंसीडर किए जाते थे जो इस्टेब्लिशमेंट है उनके, और हमेशा से उनके जो अजायम हैं फिर पीपल्स पार्टी में जो पीटीआई में आए तो उसके बाद भी उनका ये आपने देखा कि मुख्तलिफ मीडिया के ऊपर बारहा ये चलता रहा कि शाह महमूद कुरैशी जो है एस्पायरेंट हैं और वो चीफ मिनिस्टर पंजाब के हवाले से बड़ा जो है वो उनका है कि उनको चीफ मिनिस्टर पंजाब लगाया जाए, लेकिन ऐसा नहीं किया गया इमरान खान की तरफ से। उनको फिर विफाक में ही वजारत खारजा का वो दिया गया, कलमदान सौंपा गया था। लेकिन वो जो मेरे ज़राए हैं अब ये कहते हैं कि जो उनकी अभी मुमकिन जो डील है जो इस्टेब्लिशमेंट के साथ जिसके बदले में इनको रिहाई दी गई है, एक तो ये है कि वो इमरान खान को जाके कायल करेंगे कि आप बैक पे चले जाएं और जो पार्टी की क्यादत है या जो पार्टी के मामलात हैं वो इनको शाह महमूद कुरैशी साहब को सौंप दें। और अगर वो नहीं मानते तो उसके बाद फिर शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो अपना जो मुस्तकबिल का लाएअमल तय करेंगे। जो मेरे ज़राए हैं वो ये कहते हैं कि जो ये ऐसा मुमकिन नहीं लगता कि इमरान खान जो है वो पार्टी की क़यादत शाह महमूद कुरैशी को इस तरह दे देंगे, सौंप देंगे। तो अल्टीमेटली यही होगा कि आज नहीं कल, कल नहीं परसों, 10 दिन बाद, 20 दिन बाद, महीने बाद शाह महमूद कुरैशी ने पीटीआई को खैर बात कहना ही कहना है। और इसी बुनियाद पे ही शाह महमूद कुरैशी की कमिटमेंट हुई है कि अगर इमरान खान ना माना और जो जो पार्टी की क़यादत देने के हवाले से, तो वो बाद में जो है वो अपना ऐलान कर देंगे कि वो पीटीआई को खैर बात कहते हैं। तो जो मेरी मुख्तलिफ ज़राए से बात हुई वो भी यही कह रहे हैं कि आप देखेंगे कि शाह महमूद कुरैशी ने 10 दिन 20 दिन के बाद किसी दिन भी आप देखेंगे कि शाह महमूद कुरैशी भी वही लाएअमल अख्तियार करेंगे जो असद उमर, जो परवेज खटक या बाकी दीगर कायदीन हैं जो पीटीआई के उन्होंने किया है।
کیونکہ عمران خان کا میں بھی سمجھتا ہوں، جتنا میں نے جانا ہے پچھلے 15 سال سے میں نے بھی ان کو کور کیا ہے، تو جو میں سمجھتا ہوں عمران خان پارٹی کی جو ہے وہ بالکل بھی قیادت کسی کو نہیں دیں گے، وہ پارٹی کو خود توڑ دیں گے۔ اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ عمران خان پھر سے کوئی ایسی، جیسے 9 مئی والا واقعہ ہوا، کوئی اس طرح کی حرکت کریں گے، کوئی ایسی غلطی کریں گے کہ دوبارہ سے جو پارٹی کا آپ نے پہلے بھی دیکھا کہ جو اب سٹرکچر ہے یا مین لیڈرشپ ہے وہ تو آلریڈی ختم ہو چکی ہے، اب صرف عمران خان ہی رہ گیا ہے، اور جو باقی سیکنڈ اور تھرڈ ٹیئر کی لیڈرشپ ہے وہ 100 سے زائد لیڈران ویسے ہی چھوڑ چکے ہیں۔ تو اس کے بعد عمران خان خود جو پارٹی کا جو خاتمہ ہے وہ خود اپنے ہاتھوں سے ہی کریں گے، یہ جو میرے ذرائع ہیں وہ بھی یہی کہتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر میں نے اپنے جو ذرائع ہیں ان سے یہ بھی پوچھا کہ آنے والے دنوں میں کیا کوئی پولیٹیکلی اور کوئی بڑی ہلچل ہونے والی ہے یا نہیں، تو جو ذرائع میرے ہیں وہ یہی بتاتے ہیں کہ آنے والے جو چند دن ہیں یا ہفتہ کہہ لیں وہ خاموشی سے گزرے گا، کوئی اکا دکا جو ہے وہ پی ٹی آئی کے چھوٹے جو لیڈران تھے وہ چھوڑتے رہیں گے، پریس کانفرنس کر کے پی ٹی آئی سے جو ہے لا تعلقی کا اظہار کرتے رہیں گے، لیکن کوئی اس طرح کی بڑی ہلچل نہیں مچنی۔ تو اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ جو آنے والا ہفتہ ہے یا 10 دن ہے اس میں شاہ محمود قریشی کے بھی چھوڑنے کا کوئی امکان نہیں ہے، وہ اپنا طور پہ پوری کوشش کریں گے کہ عمران خان کو قائل کریں کہ وہ پارٹی کو چھوڑ دیں، اگر پارٹی کی جو قیادت ہے وہ ان کو سنبھال دیں اور وہ خود بیک پہ چلے جائیں۔ پارٹی تو نو ڈاؤٹ پی ٹی آئی جو ہے وہ عمران خان ہی ہے اور عمران خان ہی پی ٹی آئی ہے، کوئی دوسرا لیڈر جو ہے وہ پارٹی کی نہ جو پی ٹی آئی کا ورکر ہے وہ ان کو مانے گا، اور نہ ہی جو پی ٹی آئی کے جو نیچر ہے پارٹی کی بطور جو ایک نظریہ ہے وہ عمران خان کے علاوہ کوئی اور سنبھال بھی نہیں سکتا۔ تو اس حوالے سے جو مجھے لگتا ہے الٹیمیٹلی شاہ محمود قریشی بھی چھوڑ جائیں گے، اور ساتھ ہی عمران خان بھی خود اپنے ہاتھوں سے کوئی ایسا پھر کام کر کے پارٹی کا جو رئیس پارٹی ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ تو اب بات کرتے ہیں دوسرے حصے کی طرف کہ الیکشنز کے حوالے سے کیا اب لائے عمل ہے حکومت کا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو سپریم کورٹ ہے وہ آگے کیا کرنے جا رہی ہے، کیونکہ آپ نے دیکھا کل جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے ایک عندیہ دیا ہے اور اس بات کا اشارہ دیا ہے کہ جو ان کا 14 مئی کے جو الیکشنز کے حوالے سے فیصلہ ہے وہ ابھی تک جو ہے وہ ان پلیس ہے۔ تو اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ حکومت کو یہ بھی اشارہ دے رہے ہیں کہ اگر آپ نے جو ہے وہ حکومت کی طرف سے بھی ایک اگریسو جو اسٹریٹجی ہے آپ نے دیکھا کہ وہ اپنائی جا رہی ہے عدلیہ کے حوالے سے، جبکہ عدلیہ اور حکومت جو ایگزیکٹو ہے دونوں نے ٹیک آن کیا ہوا ہے، تو یہ دونوں سائڈوں سے کوئی نہ کوئی جو چالیں چلی جاتی ہیں۔ کل چیف جسٹس نے پھر اسی طرف اشارہ دیا ہے کہ اگر ہمارا جو فیصلہ ہے 14 مئی کا وہ ان پلیس ہے، اور اگر حکومت نے یہ جو آڈیو لیکس کے حوالے سے آپ نے دیکھا کہ یہ بھی چیمہ گویاں کی جا رہی تھی کہ حکومت اب اس کے اوپر جو کمیٹی ہے یا جے آئی ٹی بنا کے یہ جو ججز کے حوالے سے اور ججز کی فیملی کے حوالے سے جو آڈیو لیکس ہوئی ہیں ان کی تحقیقات کرانا چاہتی ہے، تو یہ ایک واضح عندیہ تھا۔ چیف جسٹس کا کل کا جو بیان ہے 14 مئی کے حوالے سے یہ میرے لیے بڑا معنی خیز ہے، کیونکہ جو مجھے لگتا ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے 2-3 دنوں سے یہ میڈیا کے اوپر بیانات اور جو خبریں گردش کر رہی ہیں کہ حکومت یہ سوچ رہی ہے کہ ایک پاورفل جے آئی ٹی بنا کے جو ججز اور ان کی فیملیز کے حوالے سے جو آڈیو لیکس ہیں اس کی تحقیقات کرانا چاہتی ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو چیف جسٹس صاحب کا کل کا بیان ہے یہ اسی تناظر میں ہے کہ شاید وہ حکومت کو یہ بھی ایک جو ہے وہ اشارہ دینا چاہتے ہیں کہ آپ اگر اس طرف بڑھے تو ہم جو ہے وہ 14 مئی والے فیصلے کے اوپر عمل درآمد نہ کرنے کی صورت میں جو حکومت ہے ان کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کر سکتے ہیں۔ آنے والے دنوں میں جو عدلیہ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایگزیکٹو ہے ان کے درمیان تناؤ اور یہ جو شدت اختیار کرتا جا رہا ہے ایک بار پھر سے، اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے اس کے اوپر بھی وقتاً فوقتاً آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام بھی پسند آئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔